मसीह में आप सबको इस्लाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत खरूज की किताब उसका 33 बाब 7 आयत से 11 और 34 बाब की 4 आयत से 9 और 28वीं आयत तक। खुदा मूसा के साथ रूबरू गुफ्तगू करता था। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। मूसा ने खैमा को लिया और खैमा गाह से बाहर दूर उसे खड़ा कर दिया और उसका नाम खैमा इज्तिमा रखा। तो ऐसा हुआ कि जो कोई खुदावन से कुछ पूछना चाहता वो खैमा इज्तिमा को जो खैमा गाह से बाहर था जाता। और ऐसा होता था कि जब मूसा खैमा की तरफ जाता तो तमाम लोग उठते और हर एक अपने खैमा के दरवाजे पर खड़ा हो जाता और मूसा के पीछे देखता रहता जब तक कि वो खैमा में दाखिल न हो जाता। और यूँ होता कि जब मूसा खैमा में दाखिल होता तो बादल का सतून नीचे उतरता और खैमा के दरवाजे पर ठहरा रहता। और खुदावन ने मूसा से बातें करने लगता। और यूँ होता था कि जब तमाम लोग बादल का सतून खैमा के दरवाजे पर ठहरा हुआ देखते तो सब उठकर अपने अपने खैमा के दरवाजे पर सजदा करते। और खुदावन मूसा से रूबरू गुफ्तगू करता था जैसा कोई शख्स अपने रफीक से गुफ्तगू करता है। और जैसा खुदावन ने उसे फरमाया था, मूसा सुबह सवेरे उठकर कोहे सीना पर चढ़ा। तब खुदावन बादल में से नीचे उतरा तो मूसा उसके पास वहाँ खड़ा हुआ और उसने नाम से पुकारा, खुदावन। और खुदावन उसके आगे से गुजरा और खुदावन ने पुकारा, खुदावन खुदाए रहीम व मेहरबान, बड़े तहम्मुल वाला, बड़ी रहमतों वाला और वफादारी वाला, हज़ारों पर मेहरबानी रखने वाला, बदी और ख़ता और गुनाह का बख्शने वाला। कोई ख़ताकार उसके सामने बरी न होगा। वो बाप दादा के गुनाह का बदला लड़कों को और लड़कों के लड़कों को तीसरी और चौथी पुश्त तक देता है। तब मूसा ने जल्दी की और ज़मीन पर गिरकर सजदा किया और कहा, ऐ खुदावन, अगर मैं तेरी नज़र में मकबूल हूँ तो खुदावन हमारे बीच में चले, क्योंकि ये लोग सख्त गर्दन हैं। और हमारे गुनाह और ख़ताएँ माफ़ कर और हमको अपनी मिरास बना। और मूसा खुदावन के पास 40 दिन और 40 रात रहा, ना रोटी खाई और ना पानी पिया। और उसने अहद का कलाम 10 अहकाम 2 लोहों पर लिखे। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 102 उसकी 6 आयत से 13वीं आयत तक। जमायती जवाब, खुदावन रहीम और मेहरबान है। खुदावन
عدالت کا کام کرتا ہے اور تمام مظلوموں کے لیے انصاف کرتا ہے۔ اس نے اپنی راہیں موسیٰ کو اور اپنے کام بنی اسرائیل کو دکھائے۔ جماعتی جواب: خداوند رحیم اور مہربان ہے۔ خداوند رحیم اور مہربان ہے، وہ طویل الصبر اور نہایت شفیق ہے۔ وہ ہمیشہ کے لیے خفا نہ رہے گا اور نہ ابد تک جھگڑتا رہے گا۔ جماعتی جواب: خداوند رحیم اور مہربان ہے۔ وہ ہمارے گناہوں کے مطابق ہم سے سلوک نہیں کرتا اور نہ ہمارے جرائم کے مطابق ہمیں بدلہ ہی دیتا ہے، کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر اس کی رحمت اس سے ڈرنے والوں پر ہے۔ جماعتی جواب: خداوند رحیم اور مہربان ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق اس کا 13واں باب 36 آیت سے 43 آیت تک۔ جس طرح زوان جمع کیا جاتا اور جلایا جاتا ہے، ایسا ہی دنیا کے آخر میں ہوگا۔ جس وقت یسوع ہجوم کو چھوڑ کر گھر میں گیا اور اس کے شاگردوں نے اس کے پاس آ کر کہا کہ کھیت کے زوان کی تمثیل ہمیں سمجھا، تو اس نے جواب میں کہا، اچھے بیج کا بونے والا ابن انسان ہے، اور کھیت دنیا ہے، اور اچھا بیج بادشاہی کے فرزند ہیں، اور زوان بدی کے فرزند ہیں، اور وہ دشمن جس نے اسے بویا وہ شیطان ہے، اور کٹائی کا وقت دنیا کا آخر ہے، اور کاٹنے والے فرشتے ہیں۔ بس جس طرح زوان جمع کیا جاتا اور آگ میں جلایا جاتا ہے، ایسا ہی دنیا کے آخر میں ہوگا۔ ابن انسان اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور وہ سب ٹھوکر کھلانے والی چیزوں اور بدکاروں کو اس کی بادشاہی میں سے جمع کریں گے اور انہیں آگ کی بھٹی میں ڈال دیں گے، وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ تب راست باز اپنے باپ کی بادشاہی میں سورج کی مانند چمکیں گے۔ جس کے کان ہوں وہ سن لے۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔